अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मोहम्मद अमीन और आज जिस तारीखी इमारत में मैं खड़ा हूं ये मकबरा नूर जहां है जो कि वाक़ है शाहदरा लाहौर के अंदर। तो आज इस लेक्चर के अंदर हम जो बात करने जा रहे हैं वो मेहरुन्निसा यानी नूर जहां जिनका अलमशहूर नाम और उनके बारे में उनका ताल्लुक जो है वो एक फ़ारसी वालदैन ख़ानदान से था और जहांगीर के हरम तक वो कैसे पहुंची, तो इस पर हम बात करेंगे और उनका हुकूमत के अंदर कितना अमल दखल था, कितनी पावरफुल वो मलिका रही हैं और अमूर सल्तनत चलाने में जो है वो उनका कितना किरदार रहा। जहांगीर उनके करीब कैसे आए और आज के इस लेक्चर के अंदर आप ये मौजू जो है वो सुनेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताता चलूँ, ये अपनी नौयत की ऐसी खूबसूरत इंफ्रास्ट्रक्चर है कि जिसको देखने के लिए जो है वो लोग दूर दूर से आते हैं। पहले इसकी हालत जो है वो नागुफ्ता बे थी, लेकिन अगर अब आप इसकी इमारत को तज़ीन व आराइश का सिलसिला जारी है, जैसा कि अभी मैं आपको दिखा भी रहा हूँ इसमें। और ख़ास बात ये कि इसके मेरे बिल्कुल दाईं तरफ जो है वो आसिफ खान का मकबरा है जो इनके भाई थे, और उससे बिल्कुल आगे जो है मकबरा जहांगीर है। और उसके दरमियान में ये अगर आपको विसल की आवाज़ जो है वो आ रही हो तो ये ट्रेन की पटरी यहाँ से जो है वो गुजरती है। और तो बात कर रहे थे हम कि मेहरुन्निसा जो है वो हरम में कैसे पहुंची। नूरजहां जहांगीर के वज़ीर आज़म मिर्ज़ा ग़ियास बेग अलमारूफ एतमादुद्दौला की बेटी थीं। नूरजहां का मतलब है दुनिया की रोशनी, और वो 1577 में फ़ारसी वालदैन के यहाँ पैदा हुई और उन्हें मेहरुन्निसा का नाम दिया गया। 17 साल की उम्र में उन्होंने मुग़ल दरबारी शेर अफ़गन से शादी की। ये शादी 13 साल तक जारी रही और उसके नतीजे में एक बेटी पैदा हुई जो कि मेहरुन्निसा की अकलौती औलाद थी। 1607 में अपने शोहर की वफ़ात के बाद मेहरुन्निसा जहांगीर के हरम में सौतेली माँ के तौर पर जो है वो दाखिल हुई और 1611 तक जहांगीर ने उन्हें देखा भी नहीं था। 1611 में उनकी नज़र जो है वो मेहरुन्निसा पर पड़ती है और वही वो टर्निंग पॉइंट था कि मेहरुन्निसा नूर जहां में किस तरह से तब्दील हो गए। और उसके बाद जहांगीर ने नूर जहां से जो है वो शादी का इरादा जाहिर किया, जो कि एक ही साल के अंदर अंदर ये मामला तो हो गए। और उसके बाद जो है मलिका नूर मेहरुन्निसा जो है मलका नूर जहां बन गई। मेहरुन्निसा अपनी जहानत की वजह से अमूर सल्तनत में इतना दखल करना शुरू कर दिया कि अक्सर जहांगीर अपनी उम्र की वजह से वो इन अमूर सल्तनत पर उतनी तवज्जो नहीं दे रहे थे और ज़्यादातर रिलाई जो है वो अपने मुशीरों पर जो है वो करते थे। इस चीज़ को मेहरुन्निसा ने जो है वो कैप्चर कर लिया और वो रियासती अमूर में इस कदर दाखिल हो गई कि अब यहाँ तक के आम तौर पर चूँकि बादशाह इस तरह की इजाज़त नहीं दिया करते थे, लेकिन नूरजहाँ को ये परमिशन ख़ास तौर पर दी गई, यहाँ तक कि उन्होंने अपने नाम से सिक्के भी जो है वो बनवा लिए। तो अ, ये बताता चलूँ कि जहांगीर के ये 20वीं बीवी के तौर पर मंजर आम पर आई थीं। और उसके बाद जो है वो एक दफ़ा ऐसा भी हुआ कि जहांगीर बादशाह जो है कश्मीर जाते हुए बागियों के हाथों गिरफ्तार हुए और मेहरुन्निसा की ही फरासत और उनकी डीलिंग की वजह से और जो वहाँ पर निगोशिएट उनके साथ किया बागियों के साथ और फौज कशी भी की गई, तो जहांगीर को बाहिफाजत जो है वो वापस लाया गया। तो इसके साथ साथ जो है वो अगर देखा जाए तो रियासती अमूर के अंदर इस कदर दाखिल हो जाना
کہ مختلف سفیروں کے ساتھ بھی معاملات جو ہے وہ طے کرنے شروع کر دیے۔ یہ ایک طرح سے امور سلطنت میں بہت زیادہ جو ہے انوالومنٹ کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ جہانگیر بادشاہ 28 اکتوبر 1627 کو وفات پا گئے۔ اس کے بعد ہونے والے جانشین کے جدوجہد میں نور جہان کے اپنے بھائی آصف خان نے ان کے خلاف سازش کی اور اپنے داماد خرم کے ساتھ اتحاد کیا جو تخت کے لیے کوشش کر رہا تھا۔ خرم کامیاب ہوا اور شاہ جہاں کے نام سے اگلا مغل بادشاہ بنا۔ نور جہاں کی مقبولیت ختم ہوئی، انہیں محل کے اندر نظر بند کر دیا، تاہم ان کے مالی وسائل کو نہیں روکا گیا۔ اب یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جب نور جہاں نے اپنا جو ان کے فنون لطیفہ کی، جو ان کی لکھنے کی اور ڈیزائن کرنے کی جو صلاحیتیں تھیں وہ ابھر کر سامنے آئیں، اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ مقبرہ بھی انہوں نے اپنا جو مقبرہ تھا اس کو خود جو ہے وہ ڈیزائن کیا تھا۔ اس کے علاوہ انہیں فنون لطیفہ کے ساتھ ساتھ جو ہے مختلف جو ہے وہ ناموں سے جو ہے وہ شاعری بھی انہوں نے کی اور فارسی شاعری بھی کی۔ تاج محل کے بعد دوسرے نمبر پر انہوں نے اپنا مقبرہ بھی تعمیر کروایا، جہاں پر آج ہم جو ہے وہ کھڑے ہیں، اور 1645 میں 68 سال کی عمر میں وفات پانے کے بعد وہ وہیں پر مدفون ہوئے۔ 19ویں صدی کے اندر اس مقبرے کو کافی نقصان پہنچایا گیا، یہاں کے نوادرات اور قیمتی سفید پتھر جو ہے وہ اتار لیا گیا، یہاں تک کہ جو تابوت تھا اس کے اندر سے بھی اہم جوہرات اور یہ چیزیں نکال لی گئیں، اور اس کے بعد جو ہے اگر ہم دیکھیں تو آپ کو کچھ چیزیں یہاں پر مخدوش حالت میں نظر آ رہی ہیں، لیکن تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈائریکٹریٹ جنرل آف آرکیالوجی پنجاب نے اس کی تاریخی اہمیت کو تسلیم کرتے ہوئے اس مقبرے کو نوادرات ایکٹ 1975 کے تحت ایک محفوظ یادگار قرار دیا اور اس کے تحفظ اور بحالی کا کام شروع کیا۔ مقبرے کی تعمیر میں 70% سرخ پتھر کا استعمال کیا گیا تھا۔ آثار قدیمہ کے ڈائریکٹر جنرل نے اس کی بحالی کے لیے بھارت سے خصوصی سرخ پتھر درآمد کیا اور 90% مقبرے کو محفوظ اور بحال کر دیا ہے۔ اس کام میں پتھر کی جڑنا کے پیچیدہ بحالی، ساختی استحکام اور کھوئے ہوئے تعمیراتی عناصر کی تعمیر نو شامل ہے۔ اس جاری پروجیکٹ کا مقصد آثار قدیمہ کو تحفظ دینا اور اس کو بحال رکھنا اور آنے والی نسلوں تک جو ہے یہ تعمیرات اور یہ بلڈنگز اور اس تاریخ کو وہاں تک جو ہے پہنچانا ہے، اور امید ہے کہ اس طرح سے یہ سلسلہ جو ہے باقی بھی تعمیرات جو مغلیہ طرز کی تعمیرات پاکستان میں خاص طور پر لاہور میں موجود ہیں، اس پر کام جو ہے وہ جاری رہے گا، اور لوگوں کو ایک تفریح کا اور تاریخی اعتبار سے جو ہے وہ یہاں پر آ کر باقاعدہ طور پر خود سے دیکھنے کا موقع ملتا رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اس لیکچر سے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔